यकीन है कि हमें कायदे आज़म के रूप में इमरान खान मिले हैं। हम ऐसे लीडर को खोना नहीं चाहते। तजर्बाकार है, ये तजर्बाकार है हमारी आवाम पे। ये हमारी आवाम को के ऊपर जो बम गिरा रहे हैं रोज पर, क्या इनको लोग वोट देंगे? आप मुझे बताएं कि खान साहब के मौजूदा 3.5 सालों में केपीके में क्यों नहीं दहशतगर्दी? लीडर का कोई वो नहीं है वक्त के लीडर को बचाया जाए। इस वक्त हमने अपने मुल्क को बचाना है, हमने अपने मुल्क के लिए काम करना है। और लोगों को बस अपनी इन्हीं चीज़ों की फिक्र पड़ी, उन्हें ये नहीं पता कि ये चोर फिर से आ गए हैं मुल्क में, इस मुल्क को खाने के लिए आ गए। हमारी लाशों से गुजरेंगे तो आगे तक जाएंगे और इंशाल्लाह हमारी लाशें भी इनकी टांगों से लिपट जाएंगी। आपको पता है कि हमारी जो मरियम साहिबा है, उन्होंने उतरते ही वो पहला ही उन्होंने जो आपको दिया इस्लामी वो पेट्रोल की दिया 35 रुपीज़ पर लीटर। क्या लगता है हम क्यों आ रहे हैं यहाँ पर? हम बेबस हो चुके हैं। गरीब आवाम है ना, उनका खून चूस रहे। बेहतर है कि एक ही एटम बम जो बनाया है ना वो पैसे आवाम पे मार दें तो एक दफ़ा ही मर जाए। 3 साल आप लगा लें, खान साहब की तो 3 साल थे, अब पेशावर में कोई बम ब्लास्ट नहीं हुआ। 3 साल का जितना भी था ना टाइम, आप यकीन जाने ये पुरअमन मुल्कों में शुमार हो रहा था। मैं खुद 20 साल सऊदी अरब में रह के आई। जितनी इज्जत ये जब इमरान खान मुंतखब हुए वजीर आज़म बने, सऊदी अरब में इतनी इज्जत थी पाकिस्तानियों की, यकीन जाने इस चीज़ की मैं खुद गवाह हूँ। वहाँ के लोग खुश थे इस बात पे कि आपके ऊपर इतना अच्छा हुक्मरान आ गया पाकिस्तान में। पूरी कौम सऊदी अरब के लोग इज्जत करते थे पाकिस्तानियों की, और आज हर मुल्क जो है ना वो इंसल्ट करता है। सिर्फ इनकी वजह से हमारी दुनिया भर में इंसल्ट हो रही है। आप ये देखें कि खान साहब की 3 साल 7 महीने की हुकूमत में उन्होंने 54 रुपीज़ इन्होंने एक दिन में ही 35 रुपये बढ़ा दिया। मुझे बताएं, और इनकी 9 महीने में इन्होंने 113 रुपये पेट्रोल बढ़ाया। तो एवरेज उनकी निकाले और इनकी निकाले। उनकी एवरेज एक महीना 1.25 रुपया बनता है और इनकी एवरेज बनती है 11.5 रुपये। मुझे बताएं, ये आवाम के तजर्बाकार है, ये तजर्बाकार है हमारी आवाम पे। ये हमारी आवाम को के ऊपर जो बम गिरा रहे हैं रोज पर, क्या इनको लोग वोट देंगे? क्या लोग इनके साथ खड़े हैं? नहीं, लोग अब इमरान खान के साथ खड़े हैं। और मरियम जब आई है, लाहौर कोई नहीं निकला, लाहौर ने इनको मुंह लगाना पसंद नहीं किया, इसलिए कि लोग आवाम मुस्तरद कर चुकी है इनको। आपने बाई इलेक्शन में देख लिया, लोगों ने उनको वोट नहीं दिया। हम खड़े थे, खड़े हैं, खड़े रहेंगे, क्योंकि अब बात है हमारी आज़ादी की, अब बात है हमारी बका की, अब बात है हमारी हक की, और हम अपने हक के लिए खड़े हैं, क्योंकि हमारा हक है इस मुल्क में आज़ादी से ज़िंदगी गुजारने का। हम हकीकी आज़ादी लेने के लिए निकले हुए हैं, हम जहाद करने निकले। तरीके के हालात के लिए तैयार है। पहले तो खुदा से दुआ करते हैं कि ऐसे कोई भी हालात ना हो जो पाकिस्तान की आवाम के लिए अच्छे ना हो, क्योंकि कोई भी हालात अगर इमरान अहमद खान न्याजी के खिलाफ करेंगे तो वो पाकिस्तान की आवाम के हक में नहीं है ना। तो इसके लिए खुदा से दुआ मांगती हूँ। बाकी सबसे कहना चाहती हूँ कि इंशाल्लाह ये सोचें भी ना कि ये कोई इमरान अहमद खान न्याजी को तकलीफ पहुँचाएंगे। हमारी लाशों से गुजरेंगे तो आगे तक जाएंगे और इंशाल्लाह हमारी लाशें भी इनकी टांगों से लिपट जाएंगी। हमारी अगले एक तो हम नस्ल है ना, एक हमारे बाद नस्ल है, एक उनके बाद भी नस्ल आ गई है ना, वो नस्ल भी इमरान अहमद खान न्याजी की है ना। फख्र होता है, खुशी होती है। टेररिज्म पाकिस्तान में अब धमाकों का काम शुरू हो गया। आपको पता है कि हमारी जो मरियम साहिबा है, उन्होंने उतरते ही वो पहला ही उन्होंने जो आपको दिया इस्लामी वो पेट्रोल की दिया 35 रुपीज़ पर लीटर। और दूसरा ये जो कल उसकी हम पुरजोर मजम्मत भी करते हैं कि जो धमाका हुआ पेशावर में मस्जिद में, कोई इंसान या जी शऊर आदमी कभी भी ऐसा सोच भी नहीं सकता करने का। सिर्फ ये इसके पीछे इनके वो मज़ूमाना इरादे हैं कि इलेक्शन ना हो। ये कितना और जुल्म करेंगे एक इलेक्शन ना करवाने की वजह से। ये मुल्क में टेररिज्म फैला रहे हैं, दहशत गर्दी का वो कह रहे हैं कि जी एंड पर आके ये इनके पास एक नुक्ता आ जाएगा कि इस वक्त मुल्क के हालात बेहतर नहीं और हम इलेक्शन नहीं करा सकते। अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा। अब और क्या कर सकते हैं और क्या बोल सकते हैं? बिल्कुल इस वक्त जो हालात हैं, जो पेट्रोल के हालात हैं, जो हमारी इकानमी है, जो पाकिस्तान के हालात हैं, आपको क्या लगता है हम क्यों आ रहे हैं यहाँ पर? हम बेबस हो चुके हैं। अब अवाम ने यही कुछ करना है, हम रोड्स के ऊपर ही हैं। अब जो आगे फर्दर ऑर्डर खान साहब का है, हम इधर ही। शूर तो है नहीं आवाम को पागल बनाने के लिए, कुछ तो इन्होंने करना है ना, इसलिए इन्होंने ये दहशतगर्दी के हमले शुरू कर दिए। आप मुझे बताएं कि खान साहब के मौजूदा 3.5 सालों में केपीके में क्यों नहीं दहशतगर्दी हुई, क्यों नहीं वहाँ पे बम धमाके हुए? मसाजिद के अंदर इन लोगों ने ये ड्रामा शुरू कर दिया। और वो जो बिलावल कहता है मेरे बाप को कुछ ना हो, हम इनको देख लेंगे, सारी आवाम इनको देख लेगी। आज जो इन्होंने ये तमाशा लगा रखा है खान को अरेस्ट करने का, जो इन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू कर रखा है
ہے. مجھے بتائیں کہ زمان پارک میں یہاں پہ اتنے لوگ موجود ہیں, ٹھیک ہے, ہم خان کی سیکورٹی کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں نا, یہ کیوں اس طرح کریں گے؟ ان کے پاس وجوہات کیا موجود ہے خان کو اریسٹ کرنے کی؟ خان کو اریسٹ کرنے کی کوئی ایک ویلڈ ریزن ہمیں بتا دیں, کیونکہ ان کے پاس اب نہ کوئی سیاسی منشور نہیں اس وقت رہ گیا. ان کو پتہ ہے کہ عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے ہمارے پاس اب کوئی وجہ نہیں ہے, انہوں نے اس لیے یہ سارا ڈرامہ شروع کر دیا. ریزن خان صاحب جس وقت گورنمنٹ میں بھی تھے تب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس جو طریقے طالبان ہیں وہ آ رہے ہیں, سوات والے سائٹ پہ کافی زیادہ آ چکے ہیں. انہوں نے یہ پہلے ہی بولا تھا, لیکن کسی نے اس کے اوپر جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے, ہماری باقی ادارے ہیں, اس کو غور کرنا چاہیے تھا, نہ کہ وہ ویڈیوز کے اوپر غور کریں اور وہ جس طرح سے لیک کر رہے ہیں ویڈیوز اینڈ آڈیوز, اس کے علاوہ ان چیزوں پہ فوکس کریں جو ان کی ڈیوٹیز ہیں. اگر ہم لوگ یہ سب کے سب یہ اپنی ڈیوٹیز کو فلفل نہیں کرتے, پھر آپ کے سامنے جو حالات ہیں, وہ جو ڈیتھس ہوئی ہیں, ہم اس کی بالکل 100 ٹائم مذمت کرتے ہیں. میرے اپنے بھائیوں, اور جس جگہ پر ہوئی ہے وہ پاک جگہ کے اوپر, اس کی زیادہ تکلیف ہے کہ ہم لوگ وہاں ان جگہوں پہ بھی سیف نہیں ہیں, تو پھر ہم کہاں؟ الیکشن ایک واحد حل ہے, جو الیکشن ہوں گے تو ملک کے حالات بہتر ہوں گے. یہ لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں, یہ لوگ الیکشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں. جیسے جیسے یہ اس طرح ڈیلے کرتے جائیں گے ملک کے حالات خراب ہوتے جائیں گے. جو غریب عوام ہے نا, ان کا خون چوس رہے. بہتر ہے کہ ایک ہی ایٹم بم جو بنایا ہے نا, وہ پیسے عوام پہ مار دیں تو ایک دفعہ ہی مر جائیں. یہی میں اس پہ کہہ سکتی ہوں. بہت بڑے حالات ہیں, ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے. ہماری اداروں کو پارٹیسپیشن سے, اور یہ اصل میں یہ اس وقت ملک کا جو ہے وہ لیڈر کا کوئی وہ نہیں ہے وقت کہ لیڈر کو بچایا جائے. اس وقت ہم نے اپنے ملک کو بچانا ہے, ہم نے اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے. ایک وہ وقت تھا 1947 والا, اور آج بھی یہ وہ وقت ہے جو ہم نے اپنی سلب کی ہوئی آزادی جو ہے 70 سال سے, اس کو ان سے چھڑانا ہے. تو یہ وقت اس وقت سے بھی زیادہ کرٹیکل اور اہم ہے. اور میرا خیال ہے ہم مائیں بہنیں بیٹیاں تمام لوگ, اور میرے بھائی بھی, بچے بھی, جوان بھی, بوڑھے بھی, اس وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب نظریں صرف اور صرف اپنی اداروں پر, اور خاص طور پہ عدلیہ پر ہے کہ ہماری عدلیہ اپنے ملک کی بہتری کے لیے, اپنے شہریوں کی بہتری کے لیے, ان کی خواہش کے مطابق اور میرٹ کا فیصلہ موجود ہے. دیکھیں, یہ ہر وقت توشہ خانہ لگائے رکھتے ہیں, اس میں کچھ بھی موجود نہیں ہے. اور ان کے تمام لوگوں کے اتنے بڑے بڑے کرپشن کیسز ہیں جو NRO 2 کی صورت میں ان کو مل جاتے ہیں, اور یہ اپنی تمام کالے کرتوتوں کو, اپنی کالی جو رقم ہے اس کو بھی یہ بچا لیتے ہیں اور بچاتے چلے آ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ادارے ان کا ساتھ دیتے ہیں. ادارے اتنے لکی ہیں کہ ہمیں قائد اعظم کے روپ میں عمران خان ملے ہیں. ہم ایسے لیڈر کو کھونا نہیں چاہتے, اور جو اوچے اٹکنڈے یوز کر رہے ہیں, ان کو جو ہے کبھی وہ دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ جی یہاں پر ہم چھاپے مار دیں گے, اریسٹ کر دیں گے. تو دیکھیں, یہ تو ایک پتہ بھی زمان پارک کا نہیں ہلا سکتے. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کتنی تعداد میں عوام بیٹھی ہے, اور بیٹھی رہے گی, 8 دن ہو 15 دن ہو, کیونکہ یہ سوال ہمارے خان صاحب کی سیکیورٹی کا ہے. ہم سارے ان کے محافظ ہیں, ہم سارے ان کے سپاہی ہیں. جب بھی یہ امپورٹڈ حکومت والے آتے ہیں, مسلط ہوتے ہیں, تبھی کیوں دہشت گردی بڑھتی ہے. آپ دیکھیں, خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ 3-3.5 سال رہی ہے, تو تب تو ایک بھی خودکش حملہ نہیں ہوا. تو ان کے جاتے ہی, اور یہ مریم نواز کے پلاسٹک سرجری کرانے کے بعد آتے ہی یہ کیوں ہو رہے ہیں یہاں پہ دہشت گردی کے حملے. تو یہ ان کو جو گراؤنڈ جو یہ پیدا کر رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ 1980 کا زمانہ ہے. لوگ جو ہے وہ, ان کو کوئی شعور نہیں ہے. یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, لوگ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, ہر بچہ باشعور ہے. وہ سمجھتا ہے کہ جی اگر دہشت گردی ہو رہی ہے, اس کے پیچھے یہ بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیوں ہو رہی ہے, کیا وجہ. تو ان کے لیے جو ایک ہی لیسن ہے, آپ مطلب کہ یہ کوئی بیوقوف لوگ ہی اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں کہ جی ہم خان صاحب کو اریسٹ کر لیں گے, یا پھر ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آپ دیکھیں, سب کو پتہ ہے, پوری دنیا اس چیز کو مانتی ہے کہ خان صاحب ایک آگ ہے, اس میں جو ہاتھ ڈالے گا وہ خود جل جائے گا.